अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू क्लासिक इंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब और कैसा चल रहा है आपका आज का दिन? तो आपके आज के दिन को मज़ीद खुशगवार बनाने के लिए मैं आप सबके लिए लाई हूँ आपके फेवरेट नावल दे इजाज़त जुदू की किस्त नंबर 3। लेकिन किस्त पढ़ने से पहले जल्दी से जाकर हमारे यूट्यूब चैनल क्लासिक इंटरटेनमेंट में मौजूद तमाम वीडियोस को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आइए शुरू करते हैं दे इजाज़त जुदू की किस्त नंबर 3। फ़ारूक, सदाम कहाँ है? वो ठीक तो है ना? आखिर हुआ क्या? किसने हमला करवाया उस पर? फ़ारूक को अंदर आता देख नाइमा बेगम जल्दी से उसकी जाने बढ़ी थी। सदाम को खतरे में सोचकर उनकी जान निकली जा रही थी। ताई जान, आप परेशान ना हो प्लीज़, बैठे यहाँ। सदाम बिल्कुल ठीक है। उसकी गाड़ी पर कुछ लोगों ने फायरिंग की है मगर अल्लाह का शुक्र है सदाम को कुछ नहीं हुआ। वो बिल्कुल ठीक है। ताया जान और बाबा के साथ पुलिस स्टेशन में है, बस कुछ ही देर में आता ही होगा। फ़ारूक ने तफसील बताते वहाँ मौजूद सब खवातीन को रिलैक्स करना चाहा था, लेकिन नाइमा बेगम जब तक खुद अपनी आंखों से सदाम को ना देख लेती उनके दिल को सुकून नहीं मिलना था। फ़ारूक अभी उन लोगों को मज़ीद तफसील बता ही रहा था जब सदाम बाकी सबके साथ अंदर दाखिल हुआ था। सदाम के माथे पर बंदी पट्टी देख नाइमा बेगम दिल पर हाथ रखती उसके पास गई थी। सदाम का चेहरा छूकर बोसा देते वो उसके सीने से लगी थी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ माँ। सदाम उनकी कैफियत समझते अपने साथ लगाता तसल्ली देते बोला। माथे पर चोट गहरी तो नहीं आई? नाइमा बेगम से मिलने के बाद सदाम जहांआरा बेगम की तरफ बढ़ा था, जिनकी कैफियत नाइमा बेगम से कुछ कम नहीं थी। बिल्कुल भी नहीं, मामूली सी चोट है। जब तक आप लोगों की दुआएं मेरे साथ हैं तो मुझे कुछ नहीं हो सकता। सदाम उनका हाथ थामता कीरत भरे लहजे में बोला। आखिर कौन है ये लोग? क्या बिगाड़ा है हमने इनका जो यूं हाथ धोकर पीछे पड़ गए हैं? कभी यजदान पर हमला करवा रहे हैं, कभी तुम पर। पुलिस क्यों नहीं पकड़ रही इन जालिमों को? जहारा बेगम की बात के जवाब में सदाम के पास कहने को कुछ नहीं था। वो कोशिश के बावजूद इस मामले को हल नहीं कर पा रहा था, मगर इतना जानता था कि यजदान के बाद उन लोगों का टारगेट अब वही था। वो उसको भी नुकसान पहुंचाना चाहते थे। दादी जान, आप रिलैक्स रहें। इतनी टेंशन लेंगी तो आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। जब तक आपकी दुआएं मेरे साथ हैं वो लोग मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। सदाम उनको बाजू के सहारे में लेकर तसल्ली देता मोहब्बत से बोला, जिसके जवाब में जहांआरा बेगम ने अपने अंदेशों और परेशानियों को फिल वक्त दिमाग से झटकते सदाम की पेशानी चूम ली थी। उनको सदाम पहले ही बहुत डिस्टर्ब लगा था। वो उसके सामने ऐसा रिएक्ट करके उसे मजीद परेशान नहीं करना चाहती थी। मामा, मैं फ्रेश होने अपने रूम में जा रहा हूँ। अभी थोड़ी देर में एक पार्टी के लिए निकलना है। सदाम कुछ देर सबके साथ बैठने के बाद वहाँ से उठते हुए बोला, जिस पर नाइमा बेगम ने उसे शिकायती नज़रों से देखा था। यजदान की बीमारी के बाद से सदाम ने खुद को एक मशीन बना लिया था। ना ठीक से किसी के साथ बैठता था, ना बात करता था। सिवाय यजदान के यही बात नाइमा बेगम को बहुत परेशान करती थी, मगर चाहने के बावजूद वो कुछ नहीं कर सकती थी। वो जानती थी बचपन से यजदान और सदाम हर खुशी में एक साथ रहे थे। अब सदाम यजदान के बाहर बिल्कुल अकेला पड़ गया था। जान बसती थी दोनों को एक दूसरे में। यजदान को इस हालत में देखना सबसे ज़्यादा सदाम के लिए ही तकलीफदा था। नाइमा बेगम को यजदान बिल्कुल सदाम की तरह अजीज़ था। उनका दिल हर वक्त यजदान के जल्द अज जल्द ठीक होने और सदाम की सलामती के लिए दुआगो रहता था। जहांआरा बेगम के शोहर की काफ़ी अरसे पहले हार्ट फेल होने की वजह से डेथ हो चुकी थी, जिसके बाद हिम्मत ना हारते जहांआरा बेगम ने अपने भाई हसन रहमानी की हौसला अफजाई और सपोर्ट की वजह से ना सिर्फ अपने बच्चों को अच्छी तालीम और तरबियत दी, बल्कि बिजनेस की भी बहुत अच्छे से देखभाल की थी। जहांआरा बेगम की 4 औलादें थी, जाफर गिलानी, नरमीन गिलानी, आसफा गिलानी और फैसल गिलानी, जबकि हसन रहमानी का एक ही बेटा था। उनकी बीवी कैंसर जैसी बीमारी में मुबतला होने की वजह से उन्हें तनहा छोड़कर शादी के कुछ साल बाद ही दुनिया से रुखसत हो चुकी थी। जाफर साहब की शादी नाइमा बेगम से हुई थी, जिनके 2 बेटे और एक बेटी फ़ाहम, सदाम और नबीहा थे। नरमीन गिलानी की शादी हसन रहमानी के इकलौते बेटे जहां ज़ेब रहमानी से हुई थी। रहमानी हाउस और गिलानी हाउस साथ साथ ही मौजूद थे, जिसकी वजह से उन लोगों का हर वक्त आना जाना रहता था। नरमीन और जहां ज़ेब की भी 3 औलादें थीं, आयशा, यजदान और नमरा। आयशा और फ़ाहम की लव प्लस अरेंज मैरिज हुई थी। वो दोनों एक साथ बहुत ही खुश और खुर्रम ज़िंदगी बसर कर रहे थे। आसिफ गिलानी और सुमेरा बेगम के 2 बच्चे बासित और हमना सबसे छोटे फैसल गिलानी थे, जिन्होंने खानदान के खिलाफ जाकर शैला बेगम से पसंद की शादी की थी। उनके भी 2 बच्चे थे, बड़ी बेटी समरा और बेटा उसामा। शादी के पहले दिन से जहाँ शैला बेगम को ससुराल में ज़्यादा अहमियत नहीं मिली थी, वहीं उन्होंने भी गिलानी हाउस से किसी फर्द को दिल से नहीं अपनाया था।
जहानारा बेगम और हसन रमानी ने अपने खानदानों को बहुत ही मोहब्बत से जोड़कर रखा हुआ था। सब हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे थे जब एक हादसे ने उनकी खुशियां बिखेर कर रख दी थी। जाज़ेम, नरमीन, जज़दान और नम्रा शादी अटेंड करने के लिए दूसरे शहर जा रहे थे जब ट्रक से गाड़ी के होने वाले ज़ोरदार तसादम के बाद यज़दान के अलावा बाकी तीनों जगह पर ही दम तोड़ गए थे, जबकि सर पर बहुत गहरी चोट आने और आंखों के सामने अपनों की लाशें देख यज़दान अपना ज़हनी तवाज़ुन खो चुका था। एक क़यामत थी जो दोनों खानदानों पर टूटी थी। 4 साल गुजर चुके थे इस हादसे को, मगर अब तक कोई भी इससे संभल नहीं पाया था। हसन रहमानी का तो घर बिल्कुल उजड़ चुका था। अपने जवान बच्चे की मौत और जवान साला पोते की हालत पर वो अंदर ही अंदर घुल रहे थे। उनको दिल का दौरा पड़ा था, जिसने एक बार फिर रहमान हाउस के दरो दीवार को हिला दिया था। वो अंदर से बिल्कुल टूट चुके थे, मगर सिर्फ यज़दान की खातिर उन्होंने खुद को मजबूत किए रखा था। उनकी तबीयत को देखते सद्दाम ने अपना बिजनेस छोड़कर यज़दान और जाज़ेब के बहुत ही मेहनत और लगन से तरक्की की मंजिल तय करते बिजनेस को संभाल लिया था, जिसकी साख को उस हादसे की वजह से काफ़ी नुकसान पहुंचा था। हसन रहमानी कुछ अरसे के लिए इलाज के खातिर लंदन गए हुए थे। वो यज़दान को छोड़कर जाना नहीं चाहते थे, मगर सब लोगों के इसरार पर ना चाहते हुए भी उन्हें जाना पड़ा था। सब लोग यही समझ रहे थे कि ये हादसा कुदरती तौर पर होने वाले एक रोड एक्सीडेंट है, मगर सद्दाम को इस बात पर यकीन नहीं आ रहा था, जिस पर खुफिया तौर पर इन्वेस्टिगेशन करवाने पर उसका शक यकीन में बदल गया था। यह हादसा एक साजिश के तहत पेश आया था। उन लोगों की गाड़ी की ब्रेक्स फेल कर दी गई थी, जिसकी वजह से गाड़ी बेकाबू होती ट्रक से टकरा गई थी। लेकिन पिछले 4 साल से बहुत कोशिश और पुलिस के बहुत ताउन के बावजूद सद्दाम असल मुजरिम तक नहीं पहुंच पा रहा था। हद होती है, बहुत ही कोई अजीब शख्स है। थोड़ी देर पहले एक्सीडेंट हुआ है, रेस्ट करने के बजाय पार्टी में जाने के लिए तैयार है। अमल सद्दाम को गाड़ी में बैठता देख दांत पीस कर रह गई थी। ड्राइवर अमल को पिक करने के बाद सद्दाम को लेने आया था, जो ब्लैक 3-piece सूट में हमेशा की तरह नुक-सुक से तैयार काफ़ी डैशिंग लग रहा था। माथे पर लगी चोट और बैंडेज की गई थी। अमल ने एक नज़र उसके जख्म को देख नज़र फेर ली थी। ये तो कुछ भी नहीं है सद्दाम जाफिर गिलानी, अभी तो ऐसे गहरे जख्म दूंगी तुम्हें कि तुम ना जी पाओगे ना सुकून से मर पाओगे। अमल की सांस सद्दाम से बेपनाह नफरत की गवाही दे रही थी। शायद कभी किसी ने इतनी नफरत किसी से नहीं की होगी जितनी एसपी नूरे अमल सद्दाम जाफिर से करती थी। वो सद्दाम और उसके घर वालों के दिल में खौफ पैदा करना चाहती थी, उन्हें तड़पाना चाहती थी। इसलिए आज सद्दाम के ऑफिस से निकलते ही उसने अपने आदमी को सद्दाम की गाड़ी पर फायरिंग करने को कहा था और सख्ती से मना किया था कि सद्दाम को गोली नहीं लगनी चाहिए। वो सिर्फ सद्दाम को खौफजदा और परेशान करना चाहती थी। साथ ही उसे लगा था पार्टी में जाने से बचत हो जाएगी, मगर अभी कुछ ही घंटों बाद उसे बिल्कुल फ्रेश और पुरसुकून देख अमल के दिल में आग भड़क उठी थी। उसका बस नहीं चल रहा था अभी अपने पास मौजूद गन से फ्रंट सीट पर बैठे शख्स की खोपड़ी उड़ाकर इसके चेहरे पर मौजूद मुस्कुराहट ख़त्म कर दे। वो अपनी नफरत भरी सोचों में इस कदर मगन थी कि ये देख ही नहीं पाई थी कि वो होटल पहुंच चुके हैं। सद्दाम की गाड़ी से निकलकर जोर से दरवाज़ा बंद करने पर वो होश में आते जल्दी से गाड़ी से बाहर निकली थी। जो भी था, मगर इस वक्त वो अपनी ज़िंदगी की सबसे अपना पसंदीदा इंसान की सेक्रेटरी थी और उसके हर आर्डर की पाबंद थी। उनकी गाड़ी से निकलते ही वहाँ मौजूद मीडिया ने सद्दाम को घेर लिया था। सद्दाम के बिल्कुल साथ खड़े होने की वजह से अमल भी वहाँ फंस गई थी। उसने बहुत ही मोहतात अंदाज में नकाब अपने चेहरे पर दुरुस्त किया था। इस वक्त किसी के भी सामने उसकी शनाख्त आना उसका सारा मिशन ख़राब कर सकती थी। सर, हमें पता चला है कि आपकी गाड़ी पर कुछ नामालूम अफराद ने फायरिंग की है और ऐसा पहले भी 1-2 बार हो चुका है। आखिर कौन है ये लोग? क्या दुश्मनी है इनकी आपसे? क्या चाहते हैं ये आपसे? मीडिया वालों ने सद्दाम को बुरी तरह घेरते उस पर सवालों की बौछार कर दी थी, जिनमें से किसी एक का जवाब भी सद्दाम ने नहीं दिया था और ना ही उसके पास किसी का जवाब था। गार्ड भी वहाँ पहुँच चुके थे, मीडिया वालों को वहाँ से हटाने की कोशिश कर रहे थे। काफ़ी भीड़ इकट्ठी हो चुकी थी। सद्दाम ने अमल का ख्याल करते बाजू फैलाकर उसके गिर्द घेरा बनाया था, क्योंकि इर्द गिर्द से बहुत धक्के लग रहे थे। वो नहीं चाहता था कि उसकी वजह से अमल हर्ट हो, जबकि अमल ने सद्दाम के इस अमल पर हैरत से उसकी जानिब देखा था। अभी थोड़ी देर पहले वो जिस शख्स को कत्ल करने के मंसूबे बना रही थी, इस वक्त वही उसके गिर्द हिफाजती घेरा बनाए हुए था। सद्दाम खुद धक्के बर्दाश्त करता अमल की दीवार बना खड़ा उसे संभाले हुए था। अमल की हैरान नजरें सद्दाम के वजीर चेहरे पर टिकी हुई थी जब दाएं तरफ से किसी ने जोरदार धक्का दिया था। सद्दाम के सार की वजह से अमल गिरने से तो बच गई थी, मगर उसकी चादर कंजाव की वजह से चेहरे से हटने ही वाली थी जब और कुछ न समझ पाते अमल अपना चेहरा सद्दाम के चौड़े सीने में छुपा गई थी।
اس کے دشمن نے ہی اس کی شناخت سامنے آنے سے بچا لی تھی۔ صدام کے ڈھال بننے ہونے کی وجہ سے بنا کسی کی نظروں میں آئے اس نے فوراً اپنا نقاب ٹھیک کر لیا تھا۔ صدام کے قریب آتے ہی ہوش اڑاتی پرفیوم کی خوشبو پر عمل نے گھبرا کر اپنا چہرہ پیچھے کیا تھا۔ آر یو اوکے؟ بھیڑ سے نکل کر اندر داخل ہوتے صدام نے عمل کی جانب دیکھا تھا، جس پر عمل نے چہرہ جھکائے ہولے سے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ عمل کی کیفیت کچھ عجیب سی ہو رہی تھی۔ صدام نے باہر جس طرح عمل کو اپنے گھیرے میں لے کر سنبھالا تھا، یہ چیز اگر میڈیا کی نظر میں آ جاتی تو صدام کا ایک الگ ہی اسکینڈل بن جانا تھا، مگر اس نے اس بات کی پرواہ کیے بغیر عمل کو محفوظ رکھا تھا۔ صدام کی اتنی سی اچھائی بھی عمل کے لیے ہضم کرنا کافی مشکل ہو رہی تھی۔ نہیں، یہ شخص صرف دوسروں کی عزتیں چھیننا جانتا ہے، حفاظت کرنا نہیں۔ عمل اپنے ذہن میں آتی سوچوں کو فوراً رد کرتی صدام کی جانب بڑھ گئی تھی، جو اسے کسی لڑکی کے پاس کھڑا نظر آیا تھا۔ واو، واٹ اے پلیزنٹ سرپرائز! مجھے نہیں معلوم تھا تم بھی یہاں آؤ گے۔ فارے صدام کے سامنے آتے اس کا راستہ روکتے ہوئے بولی۔ ہٹو آگے سے، صدام سرد لہجے میں اسے گھورتے ہوئے بولا۔ اتنی بھی کیا جلدی ہے دیور جی؟ اور یہ کیا ہوا؟ یہ چوٹ کیسے لگی؟ فارے جانتی تھی صدام یہاں سب کے سامنے کوئی تماشا نہیں چاہتا تھا، اس لیے وہ اپنی پچھلی بے عزتی کا بدلہ لیتے صدام کا ضبط آزما گئی تھی۔ وہ صدام پر ہوئے حملے کے بارے میں سن چکی تھی، مگر جان بوجھ کر اسے مزید تنگ کرنے کی خاطر آگے ہوتے اس نے صدام کے بینڈیج کو چھونا چاہا تھا، جس پر صدام نے اس کا بازو دبوچ کر خود سے دور چٹکا تھا۔ فارے اس حملے کے لیے تیار نہیں تھی، بری طرح لڑکھڑاتے پیچھے پڑے ٹیبل پر جا گری تھی۔ عمل جو فاریہ کی حرکت اور باتیں تو دیکھ سن نہیں پائی تھی، مگر صدام کی حرکت اس کے ذہن میں موجود صدام کے خلاف ہر سوچ کی تصدیق کر گئی تھی۔ میں بھی کیا سوچ رہی تھی، اس شخص کو نہ عورتوں سے بات کرنے کی تمیز ہے، نہ ان کی عزت کرنا جانتا ہے۔ عمل نے اصل بات جانے بغیر ایک غصے بھری نظر صدام کے تنے ہوئے چہرے پر ڈال کر نخوت سے رخ پھیر لیا تھا۔ اس کے مطابق یہ شخص ظاہری طور پر جس قدر شاندار پرسنالٹی کا مالک تھا، اندر سے اس قدر ہی پستی میں دھنسا ہوا تھا۔ جی قبول ہے، مولوی صاحب کے پوچھنے پر یہ 3 الفاظ ادا کرتے حرمت کا دل خالی ہو چکا تھا۔ وہ اپنا آپ ایک ایسے شخص سے نام لکھوا چکی تھی جس کے بارے میں وہ کچھ نہیں جانتی تھی، سوائے اس کے کہ وہ ایک اب نارمل شخص تھا، جس کے بس میں خود اپنے آپ کو کنٹرول کرنا نہیں تھا۔ حرمت نے اپنے جان سے پیارے بھائی کا مان رکھنے کے لیے نکاح تو کر لیا تھا، مگر اس کا اب رشتوں پر سے اعتبار بالکل ہی اٹھ گیا تھا۔ پہلے آفاق، پھپھو اور اب بلال، سب نے ہی اسے اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے استعمال کیا تھا۔ جب اس کے اپنے بھائی نے ہی اسے بالکل ارزاں کر دیا تھا تو وہ کسی اور سے کیا گلہ کرتی۔ بلال نے صدام کو حامی بھرنے کے بعد گھر آ کر دل پر پتھر رکھتے ساری بات حرمت اور اقصیٰ کے سامنے رکھی تھی۔ بلال نے جس طرح حرمت کو ساری حقیقت بتا کر بے بسی کا اظہار کیا تھا، حرمت نہ جانے کتنی ہی دیر اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں پائی تھی۔ پہلے آفاق اس کے بھائی سے جہیز کے نام پر اس کا سودا کر رہا تھا، اور اب اس کا اپنا بھائی اپنے احسان اتارنے کے لیے اس کا سودا کر آیا تھا، بنا اس کی مرضی جانے، بنا اس سے پوچھے اس کی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ کر آیا تھا، وہ بھی کس کے ساتھ؟ ایک ایسے شخص کے ساتھ جو ذہنی معذور تھا۔ حرمت کا دل جیسے مر چکا تھا، وہ جان گئی تھی کہ اس دنیا میں اس کا کوئی سگا نہیں تھا، یہاں تک کہ اس کا اپنا بھائی بھی نہیں۔ وہ انکار کرنا چاہتی تھی، مگر بلال کی ایک بات نے اس کی زبان پر آئے لفظوں کا دم توڑ دیا تھا۔ آج تک میں نے تمہارے لیے بہت کچھ کیا ہے، خود تکلیف میں رہ کر تمہاری ہر خواہش پوری کی ہے، کیا تم آج میری خاطر یہ نہیں کر سکتی؟ یہ الفاظ سننے کے بعد حرمت کے آنسو خشک ہو چکے تھے۔ اس کے بھائی نے آخر اس پر جتا ہی دیا تھا کہ وہ بچپن سے لے کر اب تک اس پر کتنے احسان کر چکا ہے۔ حرمت نے سوچ لیا تھا اپنے بھائی کے تمام احسانوں کا بدلہ چکا دے گی، مگر اس کے بعد کبھی اپنی شکل نہیں دکھائے گی۔ اس وقت اس کی ہر سوچ منفی ہو چکی تھی۔ اپنے اسی فیصلے پر عمل کرتے حرمت نے اپنا آپ اس شخص کے نام سونپ دیا تھا، جس کو دیکھنا تو دور، اس کا نام بھی ابھی نکاح کے دوران اسے پتہ چلا تھا۔ نکاح کے کچھ دیر بعد اس کی رخصتی کا شور اٹھا تھا۔ جہاں حرمت کے کہنے پر بلال نے مکمل سادگی سے نکاح کی رسم کی تھی، وہیں دوسری جانب رضوان کی فیملی والے بھی کچھ احتیاط کے تحت چند فیملی ممبرز کے ساتھ اپنی بہو کو رخصت کروانے آئے تھے، مگر رحمانی ہاؤس کو مکمل روشنی اور پھولوں سے سجایا گیا تھا، اور وہاں گھر کے تمام افراد کی موجودگی کی وجہ سے بھی کافی رونق لگی ہوئی تھی۔ اس بات کا اندازہ حرمت کو وہاں قدم رکھتے ہوئے ہوا تھا۔ وہ ایک انتہائی شاندار بنگلہ تھا۔ ایک نظر میں ہی حرمت کا وہاں کے مکینوں کی حیثیت کا اندازہ ہو چکا تھا۔ چند ایک رسموں کے بعد اسے اوپر ایک بڑے سے شاندار جدید آرائش سے سجے روم میں پہنچا دیا گیا تھا۔ اس پورے وقت میں اس نے ایک بار بھی سر اٹھا کر نہیں دیکھا تھا، اور نہ ہی اسے خبر تھی کہ اس کے آس پاس کیا ہو رہا ہے۔ عائشہ اپنی نئی نویلی حسین بھابھی کی سادگی بھرے دلکش روپ کو دل ہی میں نظر اتارتی، اس کے موڈ کو دیکھتی، بنا اس سے کوئی بات کیے خاموشی سے باہر نکل گئی تھی۔
दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पर हरमत ने सर उठाकर इर्द गिर्द का जायजा लिया था। उसका दिल घबराहट के मारे बुरी तरह धड़क रहा था। वो नहीं जानती थी अब आगे के हालात क्या होने वाले हैं। तो फिर कैसी लगी आपको अपनी भाभी? सदाम सीढ़ियाँ उतरती आयशा के करीब आता मुस्कुराते हुए बोला, लड़की है तो चांद का टुकड़ा। अब अल्लाह करे मेरे भाई की ज़िंदगी में भी रोशनियाँ बिखेर दे। मुझसे मज़ीद अब उसकी ये हालत नहीं देखी जाती। आयशा चेहरे पर खुशी के तासरात सजाए नम आंखों से मुस्कुराई थी। ऐसा ही होगा। अभी आपने हुर्मत को देखकर रिजवान के चेहरे पर आता रिएक्शन नहीं देखा। अगर एक बार देख लेती तो मेरी तरह 100% पर उम्मीद होती। सदम आज बहुत खुश था। वो अब जल्द अज जल्द रिजवान को सेहतयाब होते देखना चाहता था। उसने घर वालों को इस सब के लिए कैसे मनाया था ये वही जानता था। जहां बेगम को ये काम रिस्की ही लगा था, वो किसी और की बेटी की लाइफ के साथ ऐसा कोई रिस्क नहीं लेना चाहती थी। मगर बाकी सबके इसरार पर और सबसे बढ़कर हसन रहमानी के मान जाने पर जहां आरा बेगम को भी हार माननी पड़ी थी। हसन रहमानी भी शादी में शिरकत करना चाहते थे, मगर डॉक्टर की हदायत के मुताबिक उन्हें अभी मज़ीद एक हफ्ता रुकना पड़ा था। आयशा के जाते ही हुर्मत कुछ देर बैठे रहने के बाद बेड से उतरी थी। कमरे में किसी किस्म के फूलों की कोई सजावट नहीं की गई थी। ये बात हुर्मत के लिए काफ़ी तसल्ली बख्श थी। रूम के फर्नीचर से लेकर कर्टन्स तक हर चीज़ अपनी मिसाल आप पेश कर रही थी। हर चीज़ में ब्लैक कलर का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया गया था, जैसे ये इस कमरे के मकीन का पसंदीदा रंग हो। बेड के बिल्कुल सामने वाले वॉल पर एक इंतहाई शानदार शख्स की तस्वीर लगी हुई थी। गाड़ी में बैठते हुर्मत ने अपने शोर की एक हल्की सी झलक देखी थी, जिससे उसे यह अंदाज़ा हो गया था कि यही रिजवान रहमानी है। तस्वीर में उसका वजीरा चेहरा बिल्कुल सपाट से सख्त तासरात दिए हुए था, जैसे ये शख्स जानता भी ना हो। उसकी मगरूर आंखें मुकाबले को एक बार से ही बेबस करने की ताकत रखती थी। हुर्मत ने घबरा कर फौरन चेहरा मोड़ लिया था, जैसे वो तस्वीर में नहीं हकीकत में उसके सामने हो। हुर्मत तस्वीर में उस शख्स का गुरूर देख इतना तो समझ गई थी ये उसकी नॉर्मल होते टाइम की तस्वीर हो सकती है, मगर जो भी था कहीं ना कहीं वो अपने शोहर की सैरअंगेज पर्सनैलिटी से इम्प्रेस ज़रूर हुई थी, लेकिन खुद से इस बात का इकरार करना इस वक्त उसे गवारा नहीं था। इर्द गिर्द का जायजा लेती हुर्मत एक टेबल के पास आ रुकी थी, जिस पर कुछ हॉस्पिटल के नाम वाली फाइल्स रखी गई थी। हुर्मत ने किसी ख्याल के तहत उन्हें उठाकर खोला था। उसका अंदाज़ा ठीक निकला था। वो रिजवान रहमानी की रिपोर्ट थी, जिन्हें पढ़कर अपने शोहर की ज़हनी हालत के वाकई इस कदर बिगड़े होने का जानकर हुर्मत के दिल में मौजूद थोड़ी बहुत उम्मीद भी दम तोड़ गई थी। वो अभी वहीं खड़ी थी जब दरवाजे पर होती आहट पर फाइल वापस उसकी जगह पर रखते वो जल्दी से बेड के करीब जा खड़ी हुई थी। छोटा कदम रखता रिजवान रहमानी कमरे में दाखिल हुआ था। दरवाजे पर उसे छोड़कर शायद कोई वापस पलटा था। वो इस वक्त स्याह करता शलवार में मलबूस था। चेहरे पर अजीब से सर्द और सपाट तासरात थे। हुर्मत को घबराहट सी होने लगी थी, क्योंकि वो बिना कुछ बोले हुर्मत की जानिब ही आ रहा था। हुर्मत को देखकर उसके होंठों पर बेसाख्ता मुस्कुराहट उभरी थी, जिस पर हुर्मत मजीद घबरा गई थी। ए लड़की, तुम मेरे कमरे में क्या कर रही हो? अचानक रिजवान के होंठों से मुस्कुराहट बिल्कुल गायब हो चुकी थी। अजनबी नज़रों से हुर्मत को देखते उसने जो सवाल किया था, हुर्मत को पहले तो कुछ समझ ही ना आई, मगर सामने खड़े शख्स की आंखों में मौजूद सवाल देख हुर्मत का इस वक्त दिल चाहता ज़मीन फटे और वो इसमें समा जाए। उसका शोर उसे पहचानने से ही इनकारी था। वो इस सिचुएशन के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थी। हुर्मत से बेइज्जती के मारे कुछ बोला ही नहीं गया था। उसकी आवाज़ जैसे हलक में ही अटक कर रह गई थी। यज़दान की अजीब सी नज़रें अब उसके होंठों पर थीं। इससे पहले कि हुर्मत कुछ समझती, उसने हाथ बढ़ाकर हुर्मत के होंठों पर अंगूठा फेरते उन पर सजी लाल लिपस्टिक रगड़ दी थी, और वही उंगली हुर्मत के सामने करते अजीब से अंदाज में कहका लगाते हुए मुखातिब हुआ था, ये क्या लगा रखा है? हुर्मत अभी उसकी पहली वाली बात पर ना संभली थी जब उसकी अगली हरकत पर उसकी जान हवा हुई थी। ये सब इतना अचानक हुआ था कि हुर्मत को संभलने का मौका भी नहीं मिल पाया था। हर एक का दो बदो मुकाबला करने वाली हुर्मत की ज़बान इस वक्त बिल्कुल गंग हो चुकी थी। उसकी आंखों में नमी आन ठहरी थी, जिसे देखते यज़दान के होंठों से मुस्कुराहट गायब हुई थी। हुर्मत की जानिब सर्द नज़रों से देखते वो उसकी जानिब झुका था। हुर्मत को खौफ के मारे फ़ौरन पीछे पड़े टेबल से जा लगी थी, लेकिन उस वक्त वो ये भूल गई थी कि उसका शोर नॉर्मल नहीं है। वो उसे नहीं बल्कि उसके पीछे टेबल पर पड़े अपनी टेडी बियर को उठाने के लिए आगे झुका था। हुर्मत अपनी जगह पर शर्म से पानी पानी होती साकित खड़ी रह गई थी। यज़दान ने दोबारा हुर्मत की जानिब नहीं देखा था। वो टेडी बियर उठाकर वापस सोफे पर जा बैठा था, जबकि हुर्मत का चेहरा इस कदर बेइज्जती पर बिल्कुल लाल हो चुका था। वो खामोशी से भीगती आंखों के साथ बेड पर आ बैठी थी।
اتنی بے قدری پر اس کی آنکھوں سے آنسو گرتے گود میں رکھے ہاتھوں کو بھگو رہے تھے۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے اب ساری زندگی کے لیے یہ آنسو ہی اس کے مقدر میں لکھ دیے گئے ہیں۔ اس کے قریب ایسا کوئی نہیں تھا جس سے وہ اپنا ہم بانٹتے۔ حرمت نے گردن موڑ کر بے بسی سے صوفے پر بیٹھے شخص کو دیکھا تھا جو ہر چیز سے بیگانہ ہاتھ میں پکڑے ٹیڈی بیئر سے کھیل رہا تھا۔ حرمت کے آنسوں میں مزید شدت آئی تھی۔ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی وہ اپنے بھائی بھابھی پر اس قدر بوجھ بن جائے گی کہ وہ اسے اٹھا کر کسی پاگل کے گلے باندھ دیں گے جسے اپنا بھی ہوش نہیں تھا۔ اس نے سامنے نظر آتے اپنے دلہنوں کی طرح سجے روپ کو دیکھا تھا اور کرب سے آنکھیں موند لی تھی۔ جب تھوڑی دیر بعد اسے خود پر کسی گہری نظروں کی تپش محسوس ہوئی تھی، حرمت نے پٹ سے آنکھیں کھولتے صوفے پر بیٹھے اپنے شوہر کی جانب دیکھا تھا، مگر وہ تو ہنوز ٹیڈی بیئر سے باتوں میں مصروف تھا۔ مجھے کیوں ایسا فیل ہوا؟ حرمت تھوڑی حیران ہوئی، مگر پھر اسے اپنا وہم سمجھتی واپس بیڈ گراؤنڈ سے سر ٹکاتی آنکھیں موند گئی تھی۔ ابھی سے چند سیکنڈ ہی گزرے تھے جب دوبارہ گہری نظروں کی تپش زدہ لمس نے اسے چونکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ اس نے گھبرا کر آنکھیں کھولتے پورے کمرے پر ایک نظر دوڑائی تھی، مگر اس پورے کمرے میں ان دونوں کے علاوہ کوئی موجود نہیں تھا۔ حرمت نے اب کی بار مشکوک نظریں اپنے پاگل شوہر پر ڈالی تھیں۔ کیا یہ واقعی پاگل ہے؟ حرمت نے غور سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ وہ پہلی نظر میں اسے کہیں سے پاگل نہیں لگ رہا تھا، مگر اس کی رپورٹس اور ابھی کچھ دیر اس کے ساتھ رہ کر وہ مکمل طور پر اس بات پر یقین کر چکی تھی۔ لگتا ہے اس پاگل شخص سے نکاح کر کے میرا دماغ بھی اپنی جگہ سے ہل چکا ہے۔ بھلا یہ شخص مجھے کیسے گھور سکتا ہے جسے اپنی ٹیڈی بیئر سے ہی فرصت نہیں؟ اپنی آنکھوں سے اس کی رپورٹ دیکھ کر تو شک کی گنجائش باقی ہی نہیں رہتی۔ حرمت مایوسی سے بڑبڑاتی بیڈ سے اٹھ گئی تھی۔ اپنے سوٹ کیس سے سادہ سا ڈریس نکال کر حرمت واش روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ وہ جلد از جلد اس روپ سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتی تھی۔ ہٹو یہاں سے، یہ میرا بیڈ ہے، یہاں میرے علاوہ کوئی نہیں سو سکتا، دور رہو اس سے۔ حرمت چینج کر کے جیسے ہی بیڈ پر لیٹنے لگی، صوفے پر بیٹھا یزدان اٹھ کر اس کے پاس آتا قدرے سخت لہجے میں بولتا اپنے بیڈ سے دور ہٹا گیا تھا۔ حرمت نے اس کی حرکت پر غور سے دیکھا تھا۔ یہ شخص اسے پاگل ہونے کے بجائے انتہا کا بدتمیز لگا تھا جو اسے مسلسل سچ کیے جا رہا تھا۔ حرمت تو ویسے بھی بیڈ پر اس کے ساتھ نہیں سونا چاہتی تھی، اس پاگل شخص نے اس کے لیے یہ آسانی پیدا کر دی تھی۔ حرمت خاموشی سے تکیے لے کر صوفے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ وہ اس وقت کریم کلر کے کھلے ٹراؤزر اور شرٹ میں ملبوس سادگی میں بھی غضب ڈھا رہی تھی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس شخص کو اس میں اور اس کے حسین روپ میں کوئی انٹرسٹ نہیں۔ وہ پھر بھی احتیاط کے تحت دوپٹے کو اپنے گرد اچھے سے لپیٹے خود کو ڈھانپے ہوئے تھی۔ آج کا دن اس کے لیے بہت مشکل تھا، ویسے ہی تو بہت زیادہ تھک چکی تھی، اس لیے صوفے پر جا کر خاموشی سے لیٹ گئی تھی، بنا یہ دیکھے کہ اس وقت وہ کسی کی بے چینی بھری گہری نظروں کے حصار میں ہے۔ ہارن کی آواز پر گارڈ نے بھاگ کر آتے مین گیٹ کھولا تھا۔ عمل گاڑی پورچ میں کھڑی کرتے گارڈ کے دروازے کھولنے پر فوراً نیچے اتری تھی۔ اس وقت وہ فل یونیفارم میں ملبوس تھی، سیاہ بیجز سے سجی شرٹ پر سیاہ یونیفارم کی کیپ کے نیچے سکارف کی مدد سے حجاب کے اسکن پینٹ میں وہ چارمنگ پرسنالٹی کی مالک تھکن زدہ چہرے کے ساتھ بھی دلکشی کی حدوں کو چھو رہی تھی۔ بڑی بڑی سیاہ آنکھیں جنہیں صدام جعفر کے سامنے وہ کاجل سے ڈھانپے رکھتی تھی، اگر اس وقت صدام گلابی ڈوروں سے مزین یہ حسین نین کٹورے دیکھ لیتا تو اس کا ان میں ڈوبنا لازم تھا۔ بابا سو گئے کیا؟ عمل نے ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے ملازمت سے پوچھا تھا۔ جی بی بی جی، آپ کے کہے کے مطابق ان کو دوائی دے کر سلا دیا تھا، آپ کے لیے کھانا لگا دوں؟ رضوانہ مؤدب انداز میں سر جھکائے بولی، نہیں بھوک نہیں ہے مجھے، تم جاؤ۔ عمل نرمی سے اسے جانے کا کہتی اشفاق صاحب کے کمرے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ عمل بظاہر جتنی سنگ دل اور سخت بندی تھی، اندر سے اس کے بالکل برعکس بہت نرم دل کی مالک تھی۔ خود سے جڑے ہر فرد کا خیال تھا اسے، چاہے وہ گھر میں کام کرتے اس کے ملازم ہی کیوں نہ ہو۔ اشفاق صاحب کو ایک نظر دیکھ کر وہ اپنے روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ چینج کر کے بیڈ پر لیٹتے اس نے معمول کے مطابق سائیڈ دراز سے ایک تصویر نکال کر نم آنکھوں سے اس میں موجود ہستیوں کی جانب دیکھا تھا۔ ان ہنستے مسکراتے چہروں کو دیکھ عمل آنکھوں میں امڑتا آنسو کا سمندر نہیں روک پائی تھی۔ میں نہیں چھوڑوں گی اس شخص کو جس نے ہمارا ہنستا مستا گھر اجاڑ کر رکھ دیا۔ روز اسے سامنے دیکھ میں کیسے ضبط کرتی ہوں یہ میں ہی جانتی ہوں۔ دل چاہتا ہے اس کا گریبان پکڑ کر پوچھوں، اس سے آخر کیا بگاڑا تھا میرے بے گناہ بہن بھائی نے اس کا، جو انہیں اتنی بے دردی سے مار ڈالا۔ تمہیں تمہارے ہر ایک ظلم کا بدلہ چکانا ہوگا صدام ظافر۔ دل پھٹتا ہے میرا جب تمہیں ہنستے مسکراتے اپنے خاندان کے ساتھ پرسکون بیٹھا دیکھتی ہوں۔ جیسے تم نے مجھ سے میرے اپنوں کو چھین کر میرے دل کا سکون اور ہونٹوں کی ہنسی چھینی ہے، ویسے ہی میں تم سے بھی سب کچھ چھین کر بالکل برباد کر دوں گی۔ مجھے اپنے آفس میں جاب دے کر تم نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی ہے۔ تمہارے دل کی دنیا اس وقت
इस कदर बुरी तरह उजाड़ूंगी कि तुम्हारे अपने भी तुम्हें संभाल नहीं पाएंगे। हुमायूं सवेरा के खून के एक एक कतरे का हिसाब देना होगा तुम्हें। सद्दाम जाफर, छोड़ूंगी नहीं मैं तुम्हें। अमल ने तस्वीर को जो तीनों बहन भाइयों की एक साथ बनाई गई आखिरी तस्वीर थी पर होंठ रखते वापस दराज में रख दिया था। वो रोज़ सोने से पहले इसे देखकर दिल में मौजूद सद्दाम जाफर से इंतकाम लेने के जज्बे को नए सिरे से ताज़ा करती थी। तस्वीर रख कर वो जैसे ही सीधी हुई मोबाइल पर आती मैसेज की रिंगटोन ने उसकी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल की थी। नोटिफिकेशन ओपन करते ही जो तस्वीर अमल के सामने आई थी उन्हें देखकर अमल की आंखों में नफरत जबकि चेहरे पर एक पुरस्कार मुस्कुराहट फैल गई थी। मीडिया की भीड़ में घिरे सद्दाम के शाने से लगी उसकी सेक्रेटरी की तस्वीर काफ़ी करीब से ली गई थी। बज़ाहिर देखने से ऐसा लग रहा था कि सद्दाम ने बाजू अमल के गिर्द लिपेटे उससे अपने साथ लगाया हुआ है, जबकि ये बात सिर्फ अमल ही जानती थी। सद्दाम ने उसके गिर्द सिर्फ हिफाजती इशारे कायम किया था, उसे टच नहीं किया था। मगर अमल के मुताबिक अच्छी बात ही यही थी कि असल बात और सद्दाम के साफ नीयत के बारे में उसके अलावा कोई नहीं जानता था। यह तस्वीर देखकर किसी की भी सोच का रुख मोड़ा जा सकता था और अब यही अमल करने वाली थी। तुम्हें अपनी चाल में ऐसा उलझाऊंगी सद्दाम जाफर कि तुम चाहने के बावजूद इसमें से नहीं निकल पाओगे। अमल सद्दाम की तस्वीर से मुखातिब होते ज़हरखुन लहजे में बोली और कॉल लॉग से मतलूबा नंबर मिलाती फ़ोन कान से लगा गई थी। एक तस्वीर सेंड कर रही हूँ मैं तुम्हें, कल के अखबार में मेरे भेजे गए कैप्शन के साथ छपवा देना। अमल हुक्म सादर करती कॉल काट गई थी। वो जानती थी नकाब में होने और सद्दाम के शाने से लगे होने की वजह से उसको पहचानना तो नामुमकिन था, मगर सद्दाम जाफर की इस खबर के बाद अच्छी खासी बदनामी होने वाली थी जिसका अमल को शिद्दत से इंतज़ार था। कल वो सद्दाम जाफर की उड़ती रंगत देखना चाहती थी। वो शौक है ना उसे सबके सामने अच्छा बनने का। अब देखती हूँ कैसे यकीन दिलाता है सबको। पूरा रूम अंधेरे में डूबा हुआ था जिसमें बड़े से टेबल के साथ रखी रिवॉल्विंग चेयर पर बैठा शख्स इस तरह की कैफियत में झूलता न जाने कितनी सिगरेट फूंक चुका था। वो खुद को इस वक्त पर महसूस कर रहा था। पूरे कमरे में सिगरेट का धुआं और स्मेल फैली हुई थी। किसी नॉर्मल इंसान के लिए इस हबसज़दा माहौल में सांस लेना बहुत मुश्किल था, मगर वो फुलादी जिसामत का मालिक शख्स बहुत ही पुरसकून अंदाज में आंखें मूंदे बैठ सीट की बैग से सर टिकाए हुए था जब अचानक मोबाइल की स्क्रीन आने वाले कॉल की वजह से रोशन हुई थी। मोबाइल की वाइब्रेशन से कमरे की जामे खामोशी में इंतशार सा पैदा हुआ था। उस शख्स ने बिना आंखें खोले हाथ बढ़ाकर मोबाइल उठाते कॉल अटेंड करते कान से लगाया था। सर, जिन लोगों ने सद्दाम जाफर पर हमला किया है वो पकड़े जा चुके हैं। अब आगे क्या हुक्म है हमारे लिए? दूसरी जानिब से जो बात उसके कानों में पड़ी थी उसे सुनकर उस शख्स के आपस में सख्ती से पेवस्त अहमरी लबों में हल्की सी जंबश हुई थी। उनका मुंह खुलवाने की कोशिश करो, मैं कुछ ही देर में वहाँ पहुँच। अपने मखसूस लहजे में ऑर्डर देते उसने कॉल डिस्कनेक्ट कर दी थी। कॉल एंड होते ही स्क्रीन पर वॉलपेपर शो हुआ था जिस पर जगमगाती जिंदगी से भरपूर एक हसीन लड़की की खिलखिलाती हंसी कैद की गई थी। अंगूठे से उसके चेहरे के एक एक नक्श को छूते उस शख्स की आंखों में एक खुमार, एक नशा सा तारी आने लगा था जो उसे हमेशा उसकी ज़िंदगी की तलखी भुला देता था। कुछ देर दिल को इसी तरह सरूर आंखों को ठंडा बख्शने के बाद चेहरे पर वापस वही सख्ती तारी करता हुआ मोबाइल बंद करता वहाँ से निकल गया था। व्हाट द हेल, क्या बकवास है ये? किसने ये घटिया हरकत की है? सामने पड़े अखबार पर मौजूद खबर देख सद्दाम का दिमाग माफ हो चुका था। अमल बिल्कुल उसके सीने से लगी उसकी बाहों के सार में खड़ी थी। सद्दाम की तस्वीर से भी ज़्यादा गुस्सा उसके ऊपर लिखी तहरीर पर आ रहा था। मुल्क के नामवर बिजनेसमैन सद्दाम जाफर परसों रात शराब के नशे में धुत मीडिया के सामने अपने सेक्रेटरी के साथ नाजीबा हरकत करते पाए गए। ये अल्फाज थे कि दहकता अंगारा जो सद्दाम के तन बदन में आग लगा गया था। वो जितना अपने दुश्मनों को ढील दे रहा था वो उतना ही शेर हो रहे थे। सद्दाम ने सोच लिया था अब वो खामोश किसी सूरत नहीं बैठेगा, मगर इस सब से भी पहले उसे अमल की फिक्र हुई थी। उसे अपनी तो परवाह नहीं थी, मगर अपनी वजह से वो किसी लड़की को बदनाम नहीं होते देख सकता था। मिस अमल को फ़ौरन मेरे ऑफिस भेजें, इंटरकॉम पर कहकर उसने मुसलसल बजते फ़ोन को ऑन करते कान से लगाया था। जी माँ, मैं ठीक हूँ, आप परेशान मत हों। बाबा से बात हुई मेरी अभी। जब मेरी फैमिली मेरे साथ है तो दुश्मनों की ये छोटी मोटी चालें मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अमल ने जैसे ही अंदर कदम रखा सद्दाम के बाद कान में पड़ती उसकी सारी खुशी उस फहमी मट्टी में मिल गई थी। इतना सब हो जाने के बाद भी ये शख्स बिल्कुल सुकून से बैठा था। हाँ, ओके, घर आकर बात करते हैं इस बारे में। दूसरी जानिब से नामा बेगम ने न जाने क्या कहा था जिस पर कहकर लगाते सद्दाम ने फ़ोन बंद कर दिया था। अमल सर झुकाए सद्दाम के इशारे पर सामने पड़ी चेयर पर आ बैठी थी।
اس کی سوجی لال آنکھیں دیکھ صدام سمجھ گیا تھا کہ عمل بھی وہ نیوز دیکھ چکی ہے۔ مس عمل، آپ بھی جانتی ہیں اخبار میں یہ جو بھی بکواس چھپی ہے اس میں کسی قسم کی کوئی سچائی نہیں ہے۔ یہ صرف مخالفین کی جانب سے کی گئی ایک سازش ہے، مگر پھر بھی اگر آپ کی اس سے ذرا بھی دل آزاری ہوئی ہو تو اس کے لیے میں معذرت کرتا ہوں آپ سے، لیکن تسلی بخش بات تو یہ ہے کہ آپ اس میں واضح نہیں ہیں۔ صدام نے قاتل سے مزید ان سیاہ قاتل نگاہوں سے نظریں چراتے عمل کو تسلی دیتے کہا، جس کی سرخ گلابی آنکھیں اس وقت صدام کو بری طرح ڈسٹرب کر رہی تھیں۔ سر اخبار میں میری تصویر واضح نہیں، مگر یہاں آفس میں تو سب جانتے ہیں میں آپ کی سیکرٹری ہوں۔ ابھی تک اتنے لوگوں کے منہ جو گھٹیا الفاظ میں سن چکی ہوں، میرا دل چاہ رہا ہے خود کو ختم کر لوں۔ عمل بات کے اختتام پر دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپائے پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی، جبکہ اندر ہی اندر وہ اپنی اس قدر شاندار ایکٹنگ پر خود کو داد دیے بغیر نہیں رہ پائی تھی۔ صدام عمل کو اس بری طرح روتا دیکھ اپنی کرسی سے اٹھتا اسے قریب آیا تھا۔ مس عمل، سنبھالیں خود کو، آپ فکر مت کریں، میں دیکھ لیتا ہوں سب کو۔ اب اس کے بعد آپ کو اس بارے میں کوئی بات نہیں سننے کو ملے گی۔ صدام نے عمل کے دائیں جانب آتے اس کی طرف ٹیشو پیپر کا باکس بڑھایا تھا۔ عمل کا دل چاہا تھا اس شخص کا گلا دبا دے۔ وہ جتنا اس بات کا ایشو بنا کر صدام کو پریشان کرنا چاہتی تھی، وہ اتنا ہی پرسکون سا کھڑا اسے تسلی دے رہا تھا۔ آخر کر عزت چاہ کر عمل نے اس کی بات کا جواب دیا بغیر اور بنا اسے ٹیشو پیپر تھامے وہاں سے اٹھ کر جانا چاہا تھا، مگر نم آنکھوں کی وجہ سے وہ ذرا سا فولڈ ہوا کارپیٹ نہیں دیکھ پائی تھی۔ پیر الجھنے کی وجہ سے وہ لڑکھڑا کر بری طرح زمین بوس ہونے والی تھی جب صدام نے جلدی سے اسے تھامتے اپنی باہوں کی مضبوط حصار میں لیا تھا۔ یہ سب اتنا اچانک ہوا تھا کہ دونوں کو ہی کچھ سمجھ نہیں آیا تھا۔ آج پہلی بار عمل کی دلکش آنکھیں صدام نے اس قدر قریب سے دیکھی تھیں، جبکہ دوسری جانب عمل کا دل اس اچانک پیدا ہونے والی صورتحال پر بری طرح بے قابو ہوتا اس کے ہوش اڑا گیا تھا۔ آج وہ اس دن سے بھی زیادہ صدام کے قریب تھی اور آج پھر صدام کی سحر انگیز دیوانہ بناتی خوشبو عمل کو اپنے حصار میں قید کر گئی تھی، جس سے وہ چاہنے کے باوجود چند سیکنڈز کے لیے نکل نہیں پائی تھی۔ صدام کا چہرہ عمل کے کافی قریب تھا، جبکہ اس نے ایک بازو عمل کے گرد پھیلا کر اسے گرنے سے محفوظ رکھا ہوا تھا۔ دوسرے ہاتھ میں وہ اب بھی ٹیشو پیپر پکڑے کھڑا تھا۔ صدام کے لیے اس ساحرہ کی دل نشین آنکھوں سے نظریں ہٹانا انتہائی مشکل ہو گیا تھا۔ اسے لگ رہا تھا اگر وہ چند سیکنڈ مزید ایسے ہی کھڑا رہا تو ضرور اپنا دل ہار بیٹھے گا۔ اس لڑکی کے ڈھکے چھپے حسن کی کشش نے اسے بار بار اپنی جانب کھینچ رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ صدام عمل کو خود سے دور کرتا، عمل خود ہی ایک جھٹکے سے اس کا ساتھ اڑتی آفس سے نکلتی چلی گئی تھی۔ صدام واپس اپنی کرسی پر آ کر بیٹھتے گہرا سانس ہوا میں خارج کرتا اپنے پیشانی میں چلتا چیئر کی بیک سے سر ٹکا گیا تھا۔ کچھ ہی دیر میں لمحوں کے اس کھیل نے اس کے دل کی حالت بدل کر رکھ دی تھی، جس کی سنگینی سمجھنے سے فی الحال وہ دونوں ہی قاصر تھے۔ دوسری جانب عمل اپنی ہی چال خود پر الٹ جانے کی وجہ سے اچھی خاصی بکھلا گئی تھی۔ اپنے کیبن میں آنے کے بعد بھی صدام کی تپے صدر نظروں کے لمس سے لال ہوا اس کا چہرہ اور بے قابو ہوتی دھڑکنیں جگہ پر آنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھیں۔ تو کیسی لگی آپ کو ہمارے ناول دی جادو کی قسط نمبر 3؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جلدی ہم حاضر ہوں گے قسط نمبر 4 کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل پر پوسٹ ہوتے باقی تمام ناول سے لطف اندوز ہوں اور اپنی موجودگی کا احساس دلاتے رہیں۔ خدا حافظ۔